नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिल मकीनिल हनीनिल गफूर रहीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व आशिरुहुन्ना बिल मारूफ सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन। बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। हम्द व सना के बाद उस रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करते हैं जिस खालिक़ कायनात में हमें अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया और हमें ज़िंदगी गुजारने के लिए उनका उसवा नमूना अता फरमाया। हजूर की सीरत हमारे लिए मशाल राह है। इस्लाम एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है। मेरे नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी का कोई गोशा और पहलू ऐसा नहीं छोड़ा जिसमें आपने अपनी उम्मत की रहनुमाई ना फरमाई हो। इंसान की पैदाइश से लेकर कब्र में पहुंचने तक हर पहलू पर अगर कोई मजहब कोई दीन रहनुमाई करता है तो वो इस्लाम करता है। अगर कोई हस्ती अपना नमूना और मॉडल पेश करती है तो ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात बाबरकत करती है। आज हजूर की सीरत की रोशनी में इस्लाम के बताए हुए उसूलों को मद्देनज़र रखते हुए हम ये जानना चाहेंगे कि मियाँ बीवी के आपस के बाहमी हकूक़ क्या है, क्योंकि इंसान की ज़िंदगी की खुशी एक दूसरे से मरबूत है, दुख एक दूसरे से मरबूत है। अगर ये रिश्ता प्यार के साथ गुजरे तो इंसान की ज़िंदगी खुशी के साथ गुजरेगी। अगर ये नफ़रत से गुजरेगा तो इंसान की ज़िंदगी में इससे बड़ा दुख कोई नहीं है। हम अपनी ज़िंदगी को सुख कैसे दे सकते हैं? हजूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को मद्देनज़र रखते हुए हम ये अगर जान लें कि हमारे हकूक़ क्या हैं, बीवी के क्या हकूक़ हैं और शौहर के क्या हकूक़ हैं, याद रख लें जो बीवी के हकूक़ होंगे वो शौहर के फ़रज़ होंगे और जो शौहर के हकूक़ होंगे वो बीवी के फ़रज़ होंगे। दोनों अगर अपने अपने फ़रज़ का ख्याल रखें तो दूसरों के हकूक़ पूरे होते चले जाएंगे और अगर एक दूसरे के हकूक़ पूरे करते चले जाएं तो ज़िंदगी में कभी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता। ये इस्लाम हमें मोटिवेशन देता है। ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और किरदार हमें उभारता है इस बात पर कि हमने एक दूसरे के हकूक़ को मद्देनज़र रख के अपनी ज़िंदगी को इस्लाम के मुताबिक ढालना है। सबसे पहले हम देखते हैं कि बीवी के क्या हकूक़ हैं। जो बीवी के हकूक़ होंगे वो शौहर के फ़रज़ होंगे। पहला हक जिसको इस्लाम ने हाईलाइट किया है वो बीवी का ये है कि उसके साथ हुस्न सलूक किया जाए। कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह निसा आयत नंबर 19 में अल्लाह जल्ल मजदू फरमाते हैं व आशिरुहुन्ना बिल मारूफ, उनके साथ मारूफ तरीके से भले तरीके से जिंदगी गुजारो, उनके साथ हुस्न सलूक रखो। मेरे नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान का ईमान कामल उसका है, इंसानों में से कामल ईमान वाला वो है जिसका अखलाक अच्छा है, जिसका अखलाक अच्छा है। और फरमाया तुम में से सबसे बेहतरीन वो है जो घर वालों के लिए बेहतरीन है। अब मोमिनों में से अच्छे अखलाक वाले को कामल मोमिन करार दे दिया, फिर उन कामल मोमिनीन में से
यानी अखलाक तो वो किसी के साथ भी अच्छा रख सकता है, लेकिन उनमें से फिर कदगन लगा दी कि तुम में से फिर बेहतर वो है। नहीं, अगर सारे अखलाक वाले हूं, अच्छा रवैया रखते हूं, अच्छी आदत रखते हूं, तो भला सलूक करते हूं हर किसी के साथ, तो उसको बेहतर नहीं कहा जाएगा। फिर हजूर ने कदगन लगाई, फरमाया अब तुम में से कौन मुराद है? जो अच्छे अखलाक वाले हैं। जो अच्छे अखलाक वाले हैं, अब उनमें से बेहतर वो है जो अपने घर वालों के लिए बेहतर है। और मेरे हजूर ने फरमाया मैं तुम सबसे बेहतर हूं, क्योंकि मैं तुमसे ज्यादा घर वालों के लिए बेहतर हूं। मैं अपने घर वालों के लिए तुम सबसे ज्यादा बेहतर हूं, इसलिए मैं तुमसे बेहतर हूं। तो हजूर ने यह नहीं फरमाया कि मैं नबी होने के नाते तुमसे बेहतर हूं, मुझ पर कुरान का नजूल होता है, मैं तुमसे बेहतर हूं। तुम मेरे पास बैठते हो, मैं तुमसे बेहतर हूं। मैं रियासत मदीना का सरबराह हूं, मैं तुमसे बेहतर हूं। ये सारी चीजें बेहतर हैं। अल्लाह ने हजूर को सारी कायनात में से बेहतर बनाया है, लेकिन हजूर फरमाते हैं कि मैं तुमसे बेहतर हूं इसलिए कि मैं अपने घर वालों के लिए तुमसे बेहतर हूं। मेरे नबी मुकर्रम ने किस कदर खूबसूरत तरीके से बातों को समझाया है। अपने आप को नीचे लाकर लोगों को बताया और समझाया है कि तुमने खुद को कैसे बेहतर करना है, तुमने घर में कौन सा माहौल रखना है। और फिर आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं औरतों से उसने सलूक करो। ये टेढ़ी पिछली से पैदा की गई है, अगर इसको सीधा करना चाहोगे तो टूट जाएगी, और अगर हाल पर छोड़ दोगे तो टेढ़ी रहेगी। फिर फरमाया लिहाजा इनसे हुस्न सलूक ही करो। क्या मकसद? मेरे आका बताना समझाना ये चाहते हैं कि अगर औरत से कोई बात मनवानी हो तो डंडे के जोर पे ना मनाओ, अखलाक के जोर पे मनाओ, प्यार के जोर से मनवाओ। जितना प्यार करोगे उसको उतना करीब पाओगे। तो दुनिया का बेहतरीन रिश्ता है ये, और कायनात का सबसे पहला रिश्ता है मियां बीवी का। आदम अलैहिस्सलाम की मां कोई नहीं थी, भाई नहीं था, कोई बहन नहीं थी, कोई और रिश्ता नहीं था। पहला रिश्ता था वो बीवी का था। तो बीवी के लिए पहला रिश्ता शौहर का था, शौहर के लिए पहला रिश्ता बीवी का था। तो अव्वल रिश्ता है। अब इसको निभाएंगे तो इसको आसान तरीके से निभाएंगे तो अपनी जिंदगी को खुशहाल बनाएंगे। अगर इसमें प्रॉब्लम पैदा होगी तो इंसान की जिंदगी का सुकून तबाह हो गया। कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह जल्ल मजदूहू ने इंसान को जो बताया है कि हमने तुम्हारे लिए ज़ौज पैदा किया, क्यों? लितस्किनु इलैहा, ताकि तुम उससे सुकून हासिल करो। तो गोया मर्द के लिए बीवी को सुकून की जगह बनाया, और बीवी के लिए मर्द को सुकून के लिए बनाया। ये दोनों एक दूसरे के लिए सुकून का जरिया है, और ये तभी मुमकिन है जब इस्लाम के बताए हुए उसूलों के मुताबिक और ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को मद्देनजर रखते हुए हम एक दूसरे के हुकूक व फरैज को जानने की कोशिश करेंगे और उस पर अमल पैरा होंगे। तो फिर दूसरा हक ये है, बल्कि निकाह के वक्त वो पहला हक बनता है, यह है कि हक मार उसको दिया जाए। ये मर्द पर फर्ज है हक मार देना। अब सवाल यह है कि हक मार कितना हो। उसके लिए कम से कम हक मार की मिकदार मुकर्रर की है, ज्यादा से ज्यादा हक मार की मिकदार मुकर्रर नहीं फरमाई। बल्कि उसके लिए तो कुरान ने कहा अगर ढेरों खजाने भी आप उसको दे दो वो भी जायज है। कम से कम क्या है? 10 दिरहम, और दिरहम चांदी का होता है। अब 10 दिरहम का जो वजन है वो 3.25 तोले के बराबर है। अब जो 3.25 तोले चांदी का रेट बनेगा वो कम से कम हक मार कहलाएगा, जिसको शरी हक मार कहते हैं। अगर किसी को मालूम हो आजकल रेट क्या है तो वो बता सकता है, ताकि बाकियों को भी पता चल जाए चांदी का 1 तोले का रेट क्या है भला। मेरा ख्याल है कि 1500 से 2000 के राउंड अबाउट होगा। 1500 से 2000 के राउंड अबाउट है।
तो गोया 2000 रख लें तो ये 3, ये 6-7 हजार बनता है, गोया 7 कर लें तो कम से कम 7000 हक महर होना चाहिए। आजकल शादियों का सीजन है तो 10,000 से कम हक महर ना रखें। वो मैं कह रहा हूं 1500 से 2000 होगी मेरे ख्याल है 10 दिन, वो 3 तोले के बराबर, 3.25 तोले। 1 तोले की कीमत 1500-2000, 2000 के हिसाब लगा लें। क्योंकि रमजान में जो ज़कात की शरह मुकर्रर की गई थी गवर्नमेंट की तरफ से 52 तोले चांदी पर, वो तकरीबन 89,000 थी, 99,000। तो अब उसके हिसाब से ये तकरीबन 2000 के राउंड अबाउट ही बनता है। तो बरकत 10,000 को हक महर शरी समझें, वो अप डाउन रेट में होता रहता है। तो अगर इससे कम हक महर देंगे तो निकाह नहीं होगा। आप अंदाजा करें इसकी अहमियत कितनी है, क्योंकि ये वाजिब है, लाजम है देना। ये ज्यादा से ज्यादा मुकर्रर करना चाहिए। और फिर दूसरा ये है कि उस हक महर को माफ करवाने के पीछे लगे होते हैं। भाई खुदा के बंदे, लाखों रुपया शादी पे खर्च करते हो और वो 10,000 रुपया जो है, वो 8,000 रुपया जो है, उसको माफ कराने के चक्कर में हो। शादी पे जो कुछ खर्च कर रहे हैं ये फजूल खर्ची है। वलीमे के अलावा और हक महर के अलावा कोई खर्च नहीं, बस वलीमे के अलावा और हक महर के अलावा कोई खर्च ही नहीं है। वलीमे को सुन्नत कहा है और हक महर को लाजम कहा है। और वलीमा भी उसी वक्त सुन्नत कहलाता है जब कर्ज लिए बगैर किया जाए। अगर कर्ज लेकर वलीमा करेंगे तो सुन्नत नहीं रहेगा। फिर है कि जी फिर क्या बंदा करे, उसके लिए यह भी जरूरी नहीं है कि गोश्त पकाया जाए या सतरंगी चावल ही पकाए जाए या कस्टडी हो। सुन्नत क्या है? मेरे नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जस्ट सत्तू पिलाए। एक शादी के मौका पर हजूर ने साहबा को सत्तू पिलाए वलीमे के तौर पर। गोया मशरूब पिलाना भी सुन्नत है नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। मशरूब पिला देना, कोई भी, आप चाय पिला दें, ये वलीमा हो जाएगा, ये सुन्नत है। यानी इस तरह की भी चीज पिलाई जा सकती है। और एक मौके पर आका अलैहिस्सलाम ने जौ खिलाए तो बिल्कुल थोड़ा सा दे देना, यह भी सुन्नत है। अब हुजूर कर्जा लेकर बकायदा वलीमे का एहतमाम फिर करते हैं ना, जैसे हमें करना पड़ता है। हमारी जिंदगी में तो शादियां ही हमें ले गई हैं। हमने इतने खर्च बना लिए हैं कि अब एक शादी कर ले तो 10 साल आदमी उठ नहीं सकता, और इंसान की सारी जिंदगी की जमा पूंजी शादियों में गुजर जाती है। हमने इस वक्त कभी नहीं देखा कि इस्लाम इस हवाले से क्या रहनुमाई करता है हमारी। और इन्नल मुबज़्ज़रीना कानू अख़वाना शयातीन, फिर कई रस्में होती हैं वो फजूल खर्ची को टच करती हैं, बल्कि फजूल खर्ची के जुमरे में पड़ जाते हैं। और उसके बारे में अल्लाह ने फरमाया है कि ये फजूल खर्ची शैतान का भाई होने के मुतरादिफ है। फजूल खर्ची करने वाला शैतान का भाई है। तो हम कैसे शैतान के भाई भी बने फिरते हैं और रहमान की भी पूजा करते फिरते हैं, ये तो दो रंगी है। अब हम सारे इस हमाम में माशाल्लाह सारे, क्या मैं लफ्ज कहूंगा, कौन किसको तबलीग करे, कौन किसको समझाए। बाहर के फिर भी ये जिम्मेदारी पढ़े लिखे लोगों की थी। उलमा बोलते, असाज़ा बोलते, प्रोफेसर बोलते, दानिश्वर बोलते, कालम निगार बोलते, तज्जियाकार बोलते। एक पूरी मुहिम चलती है अहले इल्म की कि लोगों को इतनी बड़ी मुश्किल से निकालो, ये बहुत बड़ी मुश्किल है शादी, हमने बना दी, ये बहुत बड़ा अजाब बन गया है हम पर। लेकिन हम खुशी खुशी उसको कबूल करते हैं, कहते हैं एक ही दफा ही है, बस अजाब कबूल कर लो। जो उसके बाद भुगतना पड़ता है वो हमें पता है। ये हुकूमत वक्त को इस पर पाबंदी लगाना चाहिए कि शादी की फजूल रस्मों पर बैन लगा दिया जाए। बड़ा आसान है।
لیکن وہ بھی ہمارے مزاج کو دیکھ کر بین لگائے گی نا. اگر آج بین لگا دے تو ہر طرف سے قیامت برپا ہو جائے گی, لو جی بین لگا دیا. اگر قوم اس کے لیے تیار ہو بین لگوانے کے لیے تو پھر حکومت لگائے گی نا. قوم میں سے یہ آواز پیدا ہو کہ ہم اس سے نفرت کرتے ہیں تو پھر کوئی اس پر سوچے گا نا. اب تو شاید وہ ڈرتے ہیں کہ اگر ہم بین لگا دیں تو پھر ساری قوم کھڑی ہو جائے گی, لو جی ہماری آزادی چھین لی ہم سے. ان ہندوانہ رسموں کو پورا کرنا یہی آزادی ہے ہمارے لیے. تو حق مہر جو ہے بس یہی ہے خرچہ, تو اس کو لاکھوں تک بڑھانا چاہیے. یہ 5-6 لاکھ رکھنا چاہیے حق مہر. 10 لاکھ کی شادی ہے تو پھر 5 لاکھ کا حق مہر بھی تو رکھے. عورت کے پاس جمع خرچ تو ہو, ذاتی اپنی مرضی سے استعمال کر سکے, اتنا تو اس کے پاس ہو. اس کو ضرورت پڑ سکتی ہے اور شوہر دینے کے لیے تیار نہیں تو اس کے پاس کچھ تو ہو, حق مہر کی صورت میں تو آ جائے کم سے کم. تو 5-6 لاکھ پر ہونا چاہیے. اگر 20 لاکھ کی شادی ہے تو 8-10 لاکھ تو حق مہر بنتا ہے. لیکن حق مہر پھر وہی شرعی, وہ جی 500 رکھ لیں جی, وہ 1000 رکھ لیں جی, لکھ لیں جی, بس یہ چل رہا ہے. وہ شرعی بھی نہیں بنتا. شرعی کا بھی پتہ نہیں ہمیں کہ شرعی کیا ہے. اتنی معلومات ہے دین کے حوالے سے ہمیں. اگر شادی کرنی ہے تو کم سے کم شادی کورس تو کر لینا چاہیے. میڈیسن والا نہیں, معلومات والا کورس. شادی کورس تو کر لینا چاہیے کہ شادی کرنے کا اسلامی طریقہ کیا ہے. یہ سنت ہے نا, النکاح سنتی فمن راغب عن سنتی فلیس منا. میرے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر اتنا زور دیا ہے کہ نکاح میری سنت ہے. جس نے میری سنت سے اعراض برتا اس کا میرے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں ہے. اتنی بڑی سخت گفتگو فرمائی میرے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے. تو یہ شادی سنت ہے, یہ کرنا لازم ہے. اب طریقہ تو پتہ ہونا چاہیے. پھر اس میں یہ ہے کہ حق مہر کیا ہے, اس میں یہ ہے کہ نکاح کا طریقہ کیا ہے, گواہ کا ہونا ضروری کتنا ہے, ایجاب و قبول کی اہمیت کیا ہے. پھر اسی میں طلاق کے مسائل بتا دیے جائیں اس کو, کہ اب ہر روز تو فون آئے پھرتے ہیں کہ جی ایسے 3 طلاقیں دے دی ہیں, اب کیا کریں جی, اب ہوش آیا ہے. یہ شادی کورس میں لکھا ہونا چاہیے, کوئی ایک سلیبس ہونا چاہیے. بلکہ یہ 16 سال جو لڑکوں کے ضائع کرتے ہیں بچوں کے, ان میں کیوں نہیں سکھاتے یہ؟ وہ کس مرض کی دوا ہے 16 سال جی؟ نصاب تعلیم میں یہ نصاب شادی شامل ہونا چاہیے تاکہ بچوں کو پتا ہو طلاق کے مسائل کیا ہیں, نکاح کے مسائل کیا ہیں, نکاح کا طریقہ کیا ہے, پھر حق مہر کی اہمیت کیا ہے, ولیمہ کیا اہمیت رکھتا ہے, شادی کون سی بابرکت ہے, شادی میں کون سی رسم اسلامی ہے, کون سی رسم غیر اسلامی ہے. یہ جو ہے بارات غیر اسلامی رسم ہے, ہندوانہ رسم ہے. اصل جہیز جو ہے یہ ہندوانہ رسم ہے. اصل میں وہ وراثت سے بچی کو نکال دیتے ہیں اور یہ جہیز دیتے ہیں بچی کو. جہیز کا دینا یہ گویا اس کو وراثت سے لا تعلق کرنا ہوتا ہے, وہ اس لیے کرتے ہیں. اور برات کیوں تھی؟ برات اس لیے ہوتی تھی, اب جہیز جب لانا ہوتا ہے تو اس میں پھر رستے میں لوگ لوٹ لیتے تھے. یہ نوجوانوں کا جتھا بھیجتے تھے تاکہ وہ اس جہیز کی رکھوالی اور اس کی حفاظت ہو سکے. بس یہ برات کا کنسپٹ تھا. اب وہ کنسپٹ تو ختم ہو گیا ہے, لیکن اب وہ چونکہ رواج پا چکا ہے, اب وہ چل رہا ہے برات. اب 30-35 سال پہلے جائیں تو برات میں نوجوانوں کو لے کر جایا کرتے تھے. اس کی اصل یہ ہوتی تھی کہ وہ سامان لانا ہے تو اس کی حفاظت کریں گے, اور ان کے پاس باقاعدہ وہ ہوتے تھے ڈنڈے وغیرہ, یہ جو بھی بعد میں بندوقیں آ گئی, پہلے وہ بلے وغیرہ ہوتے تھے. تو یہ ساری جو ہندوانہ رسمیں ہیں ان کو ختم کیا جائے, شادی کو آسان کیا جائے, اس کورس میں بتایا جائے کہ کیا کیا ہم نے کرنا ہے. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں, میں نے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے, میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ بابرکت نکاح وہ ہے جس میں خرچہ کم ہو. ہم پہلے دن ہی مہندی سے آغاز کر کے بے برکت کرنے پر تلے ہوئے ہیں. یہ ہماری ضد ہے کہ ہم نے نکاح کو بے برکت ہی کرنا ہے, پھر کہتے ہیں جی برکت نہیں رہی. بھائی آغاز ہی ضد کے ساتھ کیا تھا کہ اس کو بے برکت ہی بنانا ہے, تو برکت کہاں سے آئے؟ اللہ اور اس کے رسول کے فرامین کی دھجیاں اڑا کے, ٹوٹل اسلام کے خلاف روایات کو پیدا کر کے اور اسلام کے خلاف رواج دے کر شادی کر کے پھر کہے کہ برکت نہیں ہے.
वो फर्मा बरदार नहीं है बीवी शौहर की, अब बन नहीं रही। कैसे बने? नींव गलत रख दी ना, बुनियाद गलत रख दी। अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात की तो धज्जियां उड़ाई हैं हमने, बरकत कहां से आए? तो इस कल्चर को किसने बदलना है? हम पढ़े लिखे लोगों ने ही बदलना है। जहां चार लोग बैठे डिस्कस करें इसको कि ये गैर इस्लामी है तरीका। लोग कहते लो जी जिंदगी पहली दफा ही तो फिर होता है, तो फिर और भी बंदा की करे। भाई ये अजाब पहली एक दफा अमूल लेना लाजम है कोई? ये किसने लाजम कर दिया है? खुदा का खौफ करना चाहिए। जो चीज इस्लाम के खिलाफ हो उसको बखुशी कबूल नहीं करना चाहिए, उससे नफरत करनी चाहिए। तो ये औरत का हक है कि उसको हक मार दिया जाए, कम से कम मिकदार बता दी, ज्यादा ज्यादा की कोई मुद्दत इसकी नहीं है। फिर एक नानो नफका दिया जाए, ये औरत का हक है। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हिज्जतुल विदा के मौका पर खिताब फरमाया था, फरमाया औरतों के साथ उसने सलूक करो, जो खुद खाते हो इनको खिलाओ, जो खुद पहनते हो इनको पहनाओ, जैसे अपने साथ सलूक करते हो वैसे उनके साथ सलूक करो। अब शौहर बाहर से कढ़ाई खा के आ रहा है और घर दाल खा रही है, ये इंसाफ है? मर्द का लिबास अच्छा है, औरत वही बेचारे फटे पुराने कपड़े पहने हुए हैं, ये क्या इंसाफ है? वाशिरहुन्ना बिल मारूफ, मारूफ तरीके से उसके साथ रहो। और खुद पलंग पे बैठा है, बेड पे बैठा और उसे कहता है कि बस अब तुम ना मेरे कपड़े प्रेस करो। ये कहां लिखा है शरीयत में कि कपड़े उसने प्रेस करने हैं तुम्हारे? ये कहां लिखा है कि जूते उसने पॉलिश करने हैं? नौकरानी है वो, उसको तनख्वाह देते हैं हम। ये अजीब बातें लगेंगी क्योंकि हमने इसको सुना ही नहीं ना। ये खाना बनाकर देना, नाश्ता बनाकर देना, ये कपड़े धोना, ये औरत की जिम्मेदारी नहीं है शरीयत में। आप कहेंगे जी करती आई हैं, भाई वो एहसान है, उनका एहसान है। ये नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुताहरात भी करती थी, लेकिन मेरे नबी एहसान समझ के करवाते थे। और ताजदारे के नाम सईदा आयशा सिद्दीक़ा फरमाती है जब हुजूर घर में होते हमारे साथ काम में लग जाते थे। अगर हम खाना बना रहे होते तो हुजूर हमारे साथ हो जाते थे। हुजूर अपने कपड़े खुद धोते थे, अपने जूते खुद गांठते थे, ये हुजूर खुद काम करते थे। घर में झाड़ू खुद हुजूर दिया करते थे और कभी नक्श नहीं निकाला मेरे नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरत के काम में। एक बार ऐसा हुआ कि आका बाहर से सफर करके आए, सईदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने खाना बनाया, अब खाना सही नहीं बना था, मुझे एहसास था कि खाना मुझसे खराब हो गया है। जब हुजूर ने खाना मांगा तो मैंने डरते डरते दिया कि आका इसको नापसंद करेंगे तो ये अच्छा नहीं होगा। हुजूर इतने दिनों के बाद आए हैं तो मुझसे क्या गलती हो गई है, आज खाना बनाया तो वो भी अच्छा नहीं बना। अब आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने जब खाना रखा गया तो हुजूर बॉडी लैंग्वेज समझ गए कि कोई आयशा को प्रॉब्लम है, ये सहमी हुई है, डरी हुई है, कोई मसला है। तो जब खाना तनावल फरमाने लगे तो हुजूर को अंदाजा हो गया किस वजह से है। तो आका मुस्कुरा कर कहती आयशा आज खाना बहुत अच्छा बनाया आपने। सईदा आयशा सिद्दीक़ा फरमाती है मेरी सारी खिफियत डर वो झिझक दूर हो गई। तो ये है किरदार मेरे नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। दो चार सुना देना ये सुन्नत है उस वक्त, या उसको बर्दाश्त करना सुन्नत है? ये औरत का हक है कि उसकी बातों को बर्दाश्त किया जाए, उसके रवैये को बर्दाश्त किया जाए। सैयदना फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में है कि एक शख्स उनके पास आया और ये शिकायत लेकर कि मेरी बीवी मुझसे लड़ाई करती है, ऊंचा बोलती है, ये हमारी तलखी हो जाती है, थोड़ी सी मामूली बातों पर इज़हार नाराजगी हो जाता है, तो आप कोई हल बता दें। तो अब जब आया तो दरवाजे पे नॉक करना चाहा और कर दिया तो अंदर से ये आवाज आ रही थी कि आपकी बीवी की आवाज में थोड़ी सी सख्ती थी, सैयदना फारूक आजम की आवाज में नरमी थी। किसी बात पर दोनों का कोई मामला चल रहा था। उसके ज़हन में ख्याल आया कि अब मेरी रहनुमाई क्या करेंगे, इनके तो घर में मसला बना हुआ है, ये मुझे क्या समझाएंगे या क्या बताएंगे। तो ये सोचकर वहां से जाने लगा। इतनी देर में फारूक आजम दरवाजे पर आ गए, पूछा भी क्या हुआ। उसने कहा हुजूर बस रहने दें। अब मैं फिर भी
اس نے کہا حضور میں ایک مسئلہ لے کر آیا تھا لیکن وہ حل ہوتا مجھے نظر نہیں آ رہا، آپ نے میری کیا رہنمائی کرنی ہے؟ آپ کے گھر میں تو وہ مسئلہ بنا ہوا ہے، آپ سمجھ گئے؟ پھر اس نے بتا بھی دیا کہ یہ میں اس لیے آیا تھا۔ آپ نے فرمایا دیکھ میری بیوی کے مجھ پر احسانات ہیں اور میں ان احسانات کی وجہ سے اس کا احسان مند ہوں، اب اس احسان مندی کی وجہ سے جب کبھی یہ میرے ساتھ تھوڑا سا کرتی ہے تو میں اس کو برداشت کرتا ہوں اور میں صبر کرتا ہوں۔ اب وہ احسانات کیا ہیں؟ اس نے کہا ایک احسان تو یہ ہے کہ یہ میری عدم موجودگی میں میرے گھر کی رکھوالی کرتی ہے۔ یہ رکھوالی یہ کوئی آسان کام نہیں ہے، آپ سب کو چھوڑ کے آ جاتے ہیں، پیچھے آپ کو فکر ہی نہیں ہے، اور پورے گھر کی محافظہ ہے، کوئی گارڈ نہیں رکھنا پڑ رہا۔ دوسرا یہ ہے کہ میرے بچوں کی پرورش کرتی ہے۔ تیسرا یہ ہے کہ میری خدمت کرتی ہے، مجھے کھانا بنا کے دیتی ہے۔ اور چوتھا یہ ہے کہ میں اس کی وجہ سے حرام کام سے بچا ہوا ہوں، میری ضرورت پوری کرتی ہے۔ اگر یہ احسانات ہیں اس کے اور کبھی کبھار کبھی ایسا ہو جائے تو پھر میں اس کو برداشت کرتا ہوں اور مجھے کرنا چاہیے۔ جب اس نے سنا تو وہ بھی آپس میں شرمندہ ہوا، اس نے کہا پھر یہ احسان تو میری بیوی کے بھی مجھ پر ہے، تو یہ ناشتہ بنا کے دینا، یہ کھانا بنا کے دینا، یہ کپڑے دھونا یہ عورت کے کوئی فرائض میں شامل نہیں ہے، یہ اس کے احسان ہیں، اور بندے کو احسان مند رہنا چاہیے۔ اگر وہ کورٹ میں کیس کر دے کہ میں نے نہیں بنانا تو نہیں بنا سکتے آپ قانونی طور پر، آپ کا قانون بھی اجازت نہیں دیتا، پاکستان کا اسلام کا اصول بھی اجازت نہیں دیتا کہ زبردستی کام کروایا جائے۔ لہٰذا ان چیزوں پر تلف ہو جانا، لڑائی جھگڑا ہونا، لڑنا مارنا پیٹنا، یہ کوئی انسانیت نہیں ہے، یہ کوئی اسلام نہیں ہے، یہ کوئی مسلمانی نہیں ہے، یہ کوئی ایمان نہیں ہے، یہ خلاف اسلام چیزیں ہیں۔ تو نان و نفقہ دینا یہ اس کا حق ہے کہ اس کو روٹی دی جائے جو خود کھاتے ہیں، اس کو لباس دیا جائے جیسا خود پہنتے ہیں، اور چوتھا حق یہ ہے کہ اس کو الگ مکان لے کر دیا جائے اگر اس کی ڈیمانڈ ہو تو، یہ اس کا حق ہے۔ اگر جوائنٹ فیملی میں ایڈجسٹ ہو جائے تو ٹھیک ہے، ورنہ اس کو مکان دینا یہ ذمہ داری ہے ہماری۔ کوئی پرائیویسی ہوتی ہے، کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو جوائنٹ فیملی کے ساتھ نہیں گزارا ہو سکتی، یا اگر گھر ایک ہی ہے، اگر پاسبلٹی نہیں ہے الگ گھر لے کر دینے کی تو وہاں کچھ نہ کچھ سپریشن ہونی چاہیے، کوئی نہ کوئی اختیار اس کا ہونا چاہیے کہ اپنی مرضی سے چائے بنا سکے۔ جوائنٹ فیملی میں اگر عورت اپنی مرضی سے چائے بنا دے تو وہ سانس یا نند اس کی جان نہیں چھوڑتی کہ اتنا ہی دودھ پڑا تھا تو نے بنا لی، دودھ پتی ہی پیتی رہتی ہے، کیا اس کا دل نہیں کرتا وہ گھر چھوڑ کے نہیں آئی؟ یہاں اس کو آزادی نہیں ہونی چاہیے کہ اپنی مرضی کا کھانا بنا سکے؟ جوائنٹ فیملی میں عورت اپنی مرضی کا الگ کھانا بنا کر دکھائے تو صحیح، وہ سانس اڑا کے نہ رکھ دے تو پھر کہنا یہ ظلم نہیں اس پر؟ نہ میٹھا بنا سکتی ہے، نہ پھیکا بنا سکتی ہے، اپنی مرضی سے بنا ہی نہیں سکتی، تو یہ کچھ نہ کچھ اس کو آزادی ہونی چاہیے، اس کو کھانے پینے کی آزادی ہونی چاہیے۔ حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی بیوی ہندہ جب اسلام قبول کیا تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ پر بیعت کی تو اس نے ایک شکایت لگائی اپنے شوہر کی، حضور سے مسئلہ بھی پوچھا۔ وہ مسئلہ یہ تھا کہ اللہ کے رسول میرا شوہر کنجوس ہے، تھوڑا خرچہ دیتا ہے، اگر میرا اس خرچے سے گزارا نہ ہو اور میرا کسی چیز کے لیے دل چاہے تو ضرورت کے مطابق کیا میں اس سے پوچھے بغیر اس کے مال میں سے خرچ کر سکتی ہوں؟ حضور نے فرمایا کر سکتی ہو۔ گھر میں چیزیں پڑی ہیں، عورت کا دل چاہ رہا ہے کہ میں آج کچھ گوشت بنا لوں، میں آج کوئی چیز بنا لوں، تو کیا اپنی مرضی سے بنا سکتی ہے؟ مرد سے پوچھے بغیر بنا سکتی ہے، لیکن ساس کو بھی یہ چاہیے کہ وہ سمجھے کہ اس کو اجازت اسلام دے رہا ہے، وہ لڑائی جھگڑا نہ کر لے کہ اونیاں 10 دے ویتن تیرے اج اے کر دی، یہ چیزیں نہیں زیب دیتی انسان۔ تو ان وجوہات کی بنا پر اگر وہ ڈیمانڈ کرے کہ میرے لیے الگ مکان ہو تو الگ مکان بنا کر دینا جائز ہے، اور پھر یہ ہے کہ وہ کیسا ہو، اے سی ہو اس میں ہیٹر ہو سردیوں میں، کیسا ہو،
جیسا وہ گھر میں استعمال کر رہی تھی ویسا ہو. ہاں وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، جیسا وہ اس کا گزر بسر اپنے میکے میں ہو رہا تھا. یہ بات بڑی توجہ طلب، معروف طریقے سے اس کے ساتھ گزارا کرنا ہے. جو چل رہا ہے، جو فیملی میں چل رہا ہے، دو چیزیں اس کو کہانے کا ہے اس حوالے سے، جو فیملی میں چل رہا ہے یا جو اس کے میکے میں چل رہا ہے. اگر میکے میں اس کے پاس ایسی تھا اور اب ایسی نہیں ہے تو اس کی ڈیمانڈ جائز ہے، وہ کر سکتی ہے اور شوہر کو پورا کرنا چاہیے. یا اس کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کر لے، اس کو منا لے. اگر ہیٹر تھا تو یہاں اس کو دینا چاہیے، جو اس کی یہ ذمہ داری ہے شوہر کی. اب سوال ہے کہ اب یہ غریب آدمی ہے تو کیا کرے؟ یہ غریب آدمی کو کیا پڑی تھی کہ وہاں ٹانگ رہا تھا، یہ غریب کھلانے میں کر لیتا. جیسا وہاں سے وہ گزر بسر کر رہی تھی اب ویسا دینا اس پر یہ معروف ہے، یہ لازم ہے. قرآن نے مطلقاً بات کی ہے وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، یعنی جو چل رہا ہے وہ چلایا جائے، اس سے کم نہیں ہونا چاہیے. زیادہ تو ہو سکتا، اگر وہاں گاڑی کی سہولت تھی اب یا تو اس کو کیل کر لیں یا پھر اس کو سہولت میسر ہونی چاہیے، وہ رینٹ پہ ہو یا اپنی ہو، تو یہ معروف ہے. یا اس کو منایا جائے. بین فرض لازم نہیں ہوتا لیکن مطمئن کرنا یہ لازم ہوتا ہے. یہ نہیں کہ وہ ڈیمانڈ کرے تو اس کو جوتوں کی بارش کر دی جائے، یہ نہیں ہے، اس کی اجازت نہیں ہے. مطمئن کرے پیار سے، یہ لازم ہے، پیار سے مطمئن کرنا. تو نان و نفقہ دینا، اس کے ساتھ اس نے سلوک کرنا، اس کو الگ مکان لے کر دینا، اگر وہ چاہے تو اس کی باتوں کو برداشت کرنا، اس کو ایجوکیٹ کرنا، تعلیم دینا، یہ شوہر کی ذمہ داریاں ہیں، شوہر کے فرائض ہیں اور یہ عورت کے حقوق ہیں. دعا ہے اللہ جل مجدہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا